वेलकम बैक। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास अखाड़े में तब्दील। कानून साजी के लिए होने वाली वोटिंग में अपोजिशन और हुकूमती अराकीन के दरमियान घमसान का रन पड़ा। लीगी अराकीन ने स्पीकर पर एजेंडे की कापियां उछाल डाली। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास का आगाज मामूल के मुताबिक हुआ, लेकिन जैसे ही गिनती का अमल शुरू हुआ तो हंगामा राई शुरू हो गई। बिलावल भुट्टो को माइक न देने पर पीपी रुकन कादर मंदोखेल की स्पीकर से तल्ख कलामी हुई और स्पीकर डाइस पर नामुनासिब गुफ्तगू की। असद कैसर गुस्से में आ गए और बोले कि आप तमीज में रहें वरना मैं बाहर निकाल दूंगा। आपकी क्या औकात है? मैं बिलावल को मौका दे रहा था, फिर ये बदतमीजी क्यों की? मैं आपको मुअत्तल कर दूंगा। आप अपने हाथ में रहे, अपने हाथ में रहे, मैं आपको सस्पेंड कर दूं, वार्निंग कर देता आपको। आप हाथ में रहे, अपने हाथ में रहे। स्पीकर असद कैसर ने बिलावल भुट्टो को माइक देते हुए कहा कि बिलावल साहब, आपके रुकन का रवैया नाकाबिले बर्दाश्त है। स्पीकर डाइस के सामने सार्जेंट एट आर्म्स ने सिक्योरिटी संभाल ली। इस चेयर का कोई रिस्पेक्ट है। जिस तरह ये मुझे नाम नहीं आता, इसने जिस तरह बिहेव किया बिलावल साहब, आपको उसका नोटिस लेना चाहिए। इस तरह बिहेव नहीं करना चाहिए। इजलास के दौरान लीगी रहनुमा मुर्तजा जावेद अब्बासी ने स्पीकर असद कैसर पर एजेंडे की कॉपियां फाड़कर उछाल दी, जिससे स्पीकर फिर शदीद गुस्से में आ गए। स्पीकर ने इजहार बरहमी करते हुए कहा, आप भी डिप्टी स्पीकर रहे हैं, ये आपकी खिलाकियात हैं। वफाकी वजीर मुराद सईद और आमिर लियाकत की मुर्तजा जावेद अब्बासी के साथ हाथापाई भी हुई, जिसके नतीजे में शदीद बदतमीजी और धक्कम पेल हुई तो सिक्योरिटी स्टाफ ने बीच बचाव कराने की कोशिश की। वोटिंग में नाकामी के बाद ऐवान में धांधली धांधली और वोट चोर के नारे लगाए गए और सीटियां भी बजाई गई। हुकूमत का ऐवान में कामयाबी से ताकत का मुजाहरा अददी बरतरी भी साबित हो गई। अपोजिशन के एहतजाज और वॉकआउट के बावजूद बेरोज़ मुल्क मुकीम पाकिस्तानी ईवीएम मशीन और कुलभूषण यादव समेत अहम तरीन कानून साजी भी मुकम्मल कर ली गई। स्पीकर असद कैसर की ज़ेरे सदारत पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास मुनक्किद हुआ। मुशीर वजीर आजम बाबर अवान ने इंतखाबी इस्लाहात तरमीमी बिल पेश करने की तहरीक पेश की, जिसको अपोजिशन बेंचेस ने मुस्तरद करते हुए गिनती का मुतालबा किया। ऐवान में गिनती कराई गई तो अपोजिशन को पसपाई का सामना करना पड़ा। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने नताइज का ऐलान करते हुए कहा कि तहरीक के हक में 221 वोट जबकि तहरीक के मुखालफत में 203 वोट मिले और यूं मुल्की तारीख की अहम तरीन इंतखाबी इस्लाहात मंजूर कर ली गई हैं। हुकूमत ने एक ही मुश्तरका इजलास में इंतखाबी इस्लाहात बिल 2021, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, समुंदर पार पाकिस्तानियों को वोट का हक और कुलभूषण यादव समेत दीगर एजेंडे पर मौजूद तमाम बिल मंजूर कर लिए। ऐवान में कानून साजी पर अपोजिशन जमातों की जानब से शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया और नौबत लड़ाई झगड़े तक आन पहुंची। पार्लियामेंट के अहम तरीन इजलास में शेख रशीद अपने भाई की वफात के बावजूद ऐवान में शरीक हुए, जबकि सैयद नवीद कमर और शाइस्ता परवेज मलिक और अली वजीर इजलास में शरीक न हो सके। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में भारतीय जासूस कुलभूषण यादव से मुतालिक आलमी अदालत इंसाफ नजरसानी और मुकर्रर बिल 2021 भी मंजूर कर लिया गया। बिल विफाकी वजीर कानून बैरिस्टर फरूक नसीम ने पेश किया, जिसे कसरत राय से मंजूर कर लिया गया। इस बिल का मकसद कुलभूषण यादव से मुतालिक आलमी अदालत इंसाफ के फैसले को अमली जामा पहनाना है। इस बिल पर भी अपोजिशन अराकीन की जानिब से वोटों की गिनती को गलत करार देते हुए स्पीकर डाइस का घेराव करके एहतजाज किया गया, जबकि स्पीकर कौमी असम्बली का कहना था कि गिनती पर वोटिंग बिल्कुल ठीक हुई है। पाकिस्तान में 61 साल बाद बिलाखिर आइली कवानीन में तरमीम का बिल मंजूर कर लिया गया। मुस्लिम आइली कवानीन एक्ट 2021 के तहत अब बेवा अपने खामद की छोड़ी गई जायदाद में हकदार होगी। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास के दौरान विफाकी वजीर कानून डॉक्टर फरूक नसीम ने मुस्लिम आइली कवानीन तरमीमी बिल 2021 दफा 4 में तरमीम का बिल इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दस्तूर के आर्टिकल 70 की शिक 3 के तहत फिलफौर ज़ेर कौल लाने की तहरीक पेश की, जिसको ऐवान ने भारी अक्सरियत से मंजूर करके नई तारीख रकम कर दी है। I wish to move the bill further to amend the Muslim Family Laws Ordinance 1961, the Muslim Family Laws Amendment Bill 2021, amendment in Section 4, as passed by the National Assembly and not passed by the Senate within 90 days,
be taken into consideration at once under Clause 3 of Article 70 of the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan. All those in favor of the motion may say aye. All those against no. I think ayes have it and considering the motion is adopted. कानून के हवाले से वजीर इत्तलात फवाद चौधरी का कहना था, मौजूदा हुकूमत ने विरासत के हवाले से ऐसे कवानीन मंजूर किए हैं जो सालों से ऐवान में पड़े थे। तो वरासत का कानून है, उसमें जो सहूलियात जितना ख़वातीन के लिए तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने वरासत के कानून में तब्दीलियाँ ला के जो सहूलतें पैदा की हैं, इतनी कभी और किसी हुकूमत ने उसके करीब भी नहीं सोचा। 1961 से लेकर अब तक मुस्लिम आइली कवानीन मंजूर न होने की वजह से बेवा खवातीन अपने इंतकाल पा जाने वाले खावन की जायदाद में हक से महरूम थी। इस कानून की मदद से न सिर्फ इन्हें बल्कि इनकी औलाद को भी हकूक हासिल होंगे। बिल के मुताबिक फ़िक़्ह जाफरिया अपनी मरहूमा बीवी के तरके में हिस्सा हासिल करने के हक को तस्लीम करता है, चाहे वो मनकूला हो या गैर मनकूला। इसलिए लावारिस होने की सूरत में 1/2 हिस्सा और बच्चे छोड़ने की सूरत में जायदाद का 1/4 हिस्सा हासिल होगा। पार्लियामेंट से मंजूर होने वाले कानून के मुताबिक तनाज़े की सूरत में फरीकैन मजाज अदालत या इस्लामी नजरियाती कौंसिल के पैनल से रुजू कर सकता है। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी कहते हैं कि हुकूमत तो कुछ और वजूहात की वजह से कामयाब हो रही है। हुकूमत की कामयाबी इन वजूहात का आपको भी इल्म है। सर, ये अपोजिशन को एतमाद में लिए बगैर इजलास बुलाया गया है, कामयाब हो सकेगी हुकूमत? हुकूमत तो किसी और रीज़न से कामयाब हो रही है जो आपको इत्तेहादी साथ हैं सर हुकूमत के? नजर आएगा इंशाअल्लाह ताला, पूरा मुकाबला कर रहे हैं। आए नहीं लाए गए हैं, वो भी एहतमाम के साथ। डॉक्टर आमिर लियाकत ने सच उगल दिया, सहाफ़ी के सवाल पर कुछ न छुपाया। खुद चल कर आ गए, आपके तो बड़े गिले शिकवे थे। जी हम आए नहीं, लाए गए और बहुत एहतमाम से लाए गए। और सर कौन लाया है आपको? लाया कौन है? अच्छा, जो सर गायब करते हैं वो तो सर। शहबाज शरीफ ने ईवीएम को शैतानी मशीन करार देते हुए आरटीएस को रोड ट्रांसपोर्ट सिस्टम का नाम दे दिया। अपोजिशन लीडर कहते हैं हुकूमत ईवीएम शैतानी मशीन से इक़्तिदार को तूल देना चाहती है। ये अब अवाम के पास वोट के लिए नहीं जा सकते। ईवीएम क्या चीज है जनाब स्पीकर? इविल एंड विशियस मशीन। आरटीएस रोड ट्रांसपोर्ट सिस्टम वो तो खराब हो गया था 2018 में, जिसके नतीजे में ये धांधली ज़दा हुकूमत मार्ज़े वजूद में आई। अब ये रोड ट्रांसपोर्ट सिस्टम को छोड़कर अब ये इविल विशियस मशीन पर तकिया किए बैठे हैं। ईवीएम ईविल मशीन नहीं, ये ईविल डिजाइनर्स को दफन करने वाली मशीन है। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी का जवाब, कहा हम काला कानून मुसल्लत नहीं, माजी की कालक धोना चाहते हैं। 1970 के बाद हर इलेक्शन पर सवालात उठाए गए, वक्त आ गया कि अपनी समत दुरुस्त करें। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ ने कहा कि हम कोई काला कानून मुसल्लत करना चाहते हैं, हरगिज़ नहीं जनाब वाला। मैं उनकी खिदमत दर्ज करना चाहता हूं, कोई काला कानून मुसल्लत नहीं करना चाहते, हम माजी की कालक को धोना चाहते हैं। आज ये ईवीएम मशीन जो है, ये आपने इसको एक नाम दिया इविल विशियस मशीन का, ये आपका हक है, मैं इस हक को झुटला नहीं सकता। लेकिन मैं इस करता हूं ये ईवीएम मशीन कोई इविल विशियस मशीन नहीं है। ये मशीन इंशाअल्लाह उन इविल डिजाइन्स को जो मुसल्लत किए जाते रहे उनको दफन करने के लिए लाई जा रही है। जनाब वाला, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ ने आपकी ज़ात पर नुक्ताचीनी करते हुए कहा, आप पर उंगली उठाई, आप पर उंगली उठाकर कहा कि आपको हम सद एहतराम कबूल करेंगे कि अगर आप अपनी पार्टी मेंबरशिप से मुस्तफी हो जाएं। मैं पूछता हूं जनाब कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ, क्या आपने ये मुतालबा अयाज सादिक साहब से किया था? पार्टी मेंबरशिप का मुतालबा किया था? वेलकम बैक। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कानून साजी की मंजूरी पर अदालत जाने का ऐलान कर दिया। बोले अगर हुकूमत कामयाब हो गई तो हम आज से अगला इलेक्शन नहीं मानते, इलेक्शन आज़ाद कश्मीर की तर्ज पर होना चाहिए। पेरिस में बैठा पाकिस्तानी कराची का फैसला कैसे कर सकता है? जो आप जबरदस्ती इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स
اپوزیشن کے اعتراضات کے باوجود پاس کر رہے ہیں. اگر آپ اس کوشش میں کامیاب ہوتے ہیں تو میں آج سے آپ کو بتا رہا ہوں جناب اسپیکر, ہم آج سے اگلا الیکشن نہیں مانتے ہیں. اب آئی ایم ایف کے کہنے پہ پارلیمان کے ہاتھ نہیں باندھ سکتے ہو, یہ بھی آپ کا کوشش ناکام رہے گا. ہم آپ کا اس کوشش کو بھی انشاءاللہ تعالی عدالت کے سامنے چیلنج کریں گے. جناب اسپیکر, جو بے روزگاری کی وجہ سے تکلیف میں ہے ان کو آپ ریلیف پہنچائے. آج بھی ہم آپ کے ساتھ دینے کو تیار ہو. پیٹرول کی قیمت کم کرے, ہم آپ کے ساتھ دیں گے. گیس کی قیمت کم کرے, ہم آپ کے ساتھ دیں گے. اس پارلیمان کو استعمال کر کے آئی ایم ایف کا غلامی کرتے ہوئے پاکستان کے اسٹیٹ بینک کو آئی ایم ایف کے نیچے لے آنا چاہتے ہو. یہ متنازع سینسس صوبہ سندھ کے حق پہ ڈاکہ ہے. پارلیمنٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ اپوزیشن کا ایک ممبر پارلیمان میں موجود ہو یا 206 ممبران, اگر حکومتی جماعت قانون سازی کو منظور کروانے کے لیے 222 ووٹ نہیں لے پاتی تو وہ قانون نہیں بن سکتا. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اپوزیشن کا ایک ممبر ہاؤس میں ہو یا اپوزیشن کا 205 206 ممبرز ہاؤس پہ ہو. اگر حکومت کے ٹریجری بینچز 222 ووٹس کراس نہیں کرتے تو وہ قانون بنانا چاہ رہے ہیں وہ قانون نہیں بنتے. وزیر مملکت فاروق حبیب کہتے ہیں بلاول زرداری نے مشترکہ اجلاس میں قانون سازی کے لیے 222 ممبران کا ووٹ ڈالنا ضروری ہونے کا جھوٹ بول کر گمراہ کرنے کی کوشش کی. اپنے ٹویٹر بیان میں وزیر مملکت کا کہنا تھا کہ مشترکہ اجلاس میں قانون سازی کے لیے آئین کا آرٹیکل 72 کی شق 4 تو پڑھ لیتے. اس آرٹیکل کے مطابق مشترکہ اجلاس کے تمام فیصلے ایوان میں حاضر ممبران کے اکثریتی ووٹ سے ہوتے ہیں. اپوزیشن نے حکومت کی جانب سے کی جانے والی قانون سازی کو غیر آئینی اور غیر قانونی قرار دے دیا. شہباز شریف کہتے ہیں کہ اسپیکر اسمبلی نے تمام روایات کو قدموں تلے روندا. اسپیکر کو سمجھانے کی بہت کوشش کی مگر اسپیکر نے مولانا اسد سمیت ہماری کوئی بات نہیں مانی. اس میں اختلاف کی جماعتوں نے اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی قیادت میں مشترکہ اجلاس سے واک آؤٹ کیا. میڈیا سے گفتگو میں خوب حکومت پر گرجے برسے. شہباز شریف نے دعویٰ کیا کہ مشترکہ اجلاس میں حکومت کو کم از کم 222 ووٹ چاہیے ہوتے ہیں جو آج ان کے پاس نہیں تھے. وہاں پر اسپیکر نے ہماری کوئی بات نہیں سنی, قانون قاعدے رولز کو اس نے پاؤں تلے روندا. انہوں نے الزام عائد کیا کہ حکومتی گنتی میں 3-4 ووٹ زیادہ گنے گئے. اپوزیشن لیڈر کی حیثیت سے میرا حق تھا مگر میرا مائک نہیں کھولا گیا. ہمارے چند افراد جو بیمار تھے ان کے سوا سب موجود تھے مگر اسپیکر اسمبلی پی ٹی آئی کا حواری بنا ہوا تھا. ای وی ایم کو الیکشن کمیشن نے مسترد کر دیا. میرا جو بطور لیڈر دی اپوزیشن میرا رائٹ ہے کہ میں پوائنٹ آف آرڈر پہ بات کروں. میں بار بار ان کو درخواست کرتا رہا, انہوں نے میرا مائک نہیں کھولا. اس موقع پر چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے الیکشن ترمیمی بل کے معاملے پر ہر فورم میں جانے کا اعلان کیا. کہا ای وی ایم, کلبھوشن یادو اور این آر او سمیت تمام قوانین کو چیلنج کریں گے. ہمارا موقف یہ ہے, رولز یہ کہتا ہے کہ وہ آج قانون نہیں بنے ہیں اور ہم اس موقف کو, اس پوزیشن کو انشاءاللہ تعالی ہر فورم پہ لے کے جائیں گے. جے یو آئی کے اسد محمود بولے ابتدا میں ہی کہا تھا کہ یک طرفہ قانون سازی تسلیم نہیں کریں گے. دھاندلی کے ذریعے بل پاس کیے گئے, ہمارے ارکان کو بات نہیں کرنے دی گئی. جبر کی بنیاد پر قانون سازی کی گئی, جبر کا مقابلہ جبر سے کریں گے. ہم قطعاً اس کو تسلیم نہیں کرتے. ہر فورم پر لے جائیں گے, سپریم کورٹ کے اندر بھی لے جائیں گے کہ اگر جبر ہے تو پھر جبر کا مقابلہ جبر کے ساتھ ہوگا انشاءاللہ. اے این پی کے امیر حیدر کا کہنا تھا کہ اسپیکر قومی اسمبلی متنازع ہو چکے ہیں. حکومت نے آنے والے الیکشن کو متنازع بنا دیا ہے. الیکشن کرانا الیکشن کمیشن کا کام ہے. وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی شبلی فراز کہتے ہیں کہ ملک میں انتخابات ہمیشہ متنازع رہے ہیں جس کی وجہ سے جمہوریت مضبوط نہ ہو سکی. وزیر اعظم عمران خان کرکٹ میں نیوٹرل امپائر لے کر آئے. الیکٹرانک ووٹنگ مشین سیاست میں نیوٹرل امپائر کا کردار ادا کرے گی. کم از کم حکومت آپ کی بات رکھنے کے لیے جھوٹ موٹ کا اجلاس کر لیتی. رہنما جے یو آئی فے اسد محمود کا اسپیکر سے مکالمہ. کہا کہ حکومت میں افراتفری کی بنیاد ڈال رہی ہے. ہم ایوان میں چیخ چیخ کر کہہ رہے ہیں کہ ہر بل پر تجاویز دیتے ہیں. اپوزیشن آئین کی بالادستی کی جنگ لڑ رہی ہے.
فیک نیوز کے خلاف اعلان جنگ کرنے والے خود جعلی خبریں چلانے لگے۔ معاون خصوصی شہباز گل نے پریس کانفرنس کے دوران فیک نیوز چلانے کا اعتراف کر لیا۔ میں صرف ایک بات کر دوں، وہ شرارت پتہ نہیں ان کی تھی، معذرت چاہتا ہوں آپ سے، آپ اندر تھے، آپ کی اجازت کے بغیر وہ شرارت کی، وہ اپوزیشن ساری باہر جا رہی تھی، میں نے کہا میلہ نہیں لگے گا، تو ان کے تھرو ایک ٹکر چلوا دیا کہ پرائم منسٹر شاید آج تقریر کریں گے، وہ سارے واپس آ کے بیٹھ گئے کہ ہم ہلہ گلا کے، تو ابھی تک بیچارے بیٹھے ہوئے ہیں، تو ہماری گزارش ہے کہ چلے جائیں تقریر تو اس لیے آج ممکن نہیں ہو سکے کہ ابھی تک لیجسلیشن ہی ختم نہیں ہوئی، تو جب لیجسلیشن ختم ہوگی 70 کے قریب بل ہے وہ مکمل ہوں گے تو پھر کوئی تقریر کی باری، اور وہ آج چانس نہیں تھا اس کا، لیکن وہ بیٹھے ہیں سننے کے لیے۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی سے ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید نے الوداعی ملاقات کی۔ اس دوران صدر مملکت نے ملک کی سیکیورٹی کے لیے ڈی جی آئی ایس آئی کی خدمات کو سراہا۔ صدر عارف علوی نے لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ اپوزیشن اتحاد کا کوئٹہ میں پاور شو، پی ڈی ایم سربراہ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ ہم انتخابی دھاندلی اور مشین کو تسلیم نہیں کریں گے۔ آج ایوان کے اندر اور باہر دونوں جگہوں پر حکومت کا چہرہ بے نقاب ہو گیا۔ کوئٹہ میں شہریوں کی بڑی تعداد گواہ ہے، حکومت نے انہیں کچھ نہیں دیا۔ اپوزیشن اتحاد کی جانب سے ملک میں مہنگائی کے خلاف ایوب سٹیڈیم سے ریلی نکالی گئی اور عیدی چوک پر جلسہ منعقد کیا گیا، جہاں اپوزیشن کے مختلف رہنماؤں نے خطاب کیا۔ اس موقع پر سیاسی کارکنوں نے شدید نعرے بازی بھی کی۔ مقررین نے اپنے خطاب میں حکومت کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا اور غریب کے منہ سے لقمہ چھیننے والوں کو ان کے گھروں میں بھجوانے کا عہد کیا۔ اس موقع پر سربراہ پی ڈی ایم مولانا فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ کوئٹہ سے شروع ہونے والی احتجاجی مہم ایک بڑے لانگ مارچ میں بدل جائے گی۔ حکومت چاہتی ہے دھاندلی کی مشین کو لایا جائے، ایسا ہم نہیں ہونے دیں گے۔ مولانا فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ حکومت خود دھاندلی سے آئی ہے اور انتخابی اصلاحات کی بات کر رہی ہے۔ ہم انتخابی دھاندلی اور مشین کو تسلیم نہیں کریں گے۔ اسٹیٹ بینک کو آئی ایم ایف کے ماتحت لانے کے لیے پارلیمنٹ میں بل لایا گیا ہے۔ یہ لوگ ملک کی تباہی کا سبب بن رہے ہیں۔ پتہ ہے کہ حکومتی اراکین الیکشن ہاریں گے، اس لیے دھاندلی کر رہے ہیں۔ نون لیگ کی نائب صدر مریم نواز کہتی ہیں کہ سمندر پار پاکستانیوں سے کہوں گی ووٹ کا حق لینے سے پہلے 22 کروڑ عوام کا حال دیکھ لیں۔ عوام کے ووٹ سے آنے والے قومی مفاد کو مد نظر رکھ کر قانون سازی کرتے ہیں۔ مردم شماری کے بعد بہت سے مسائل حل ہو جائیں گے، ایم کیو ایم رہنماؤں کو یقین۔ وزیر قانون فروغ نسیم کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو میں ایم کیو ایم رہنماؤں نے کہا کہ ایم کیو ایم تحریک انصاف کی اتحادی ہے۔ حکومت نے کہا تھا کہ نئی مردم شماری کروائیں گے۔ اس بجٹ میں نئی مردم شماری کے لیے 5 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ چند ووٹوں کی اکثریت سے حکومت نے پورا نظام بلڈوز کر دیا۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کہتے ہیں کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا سہارا آئندہ الیکشن میں شکست سے بچنے کے لیے لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کراچی سمیت سندھ بھر کی مردم شماری درست نہ ہونے کا اعتراف کر لیا۔ بولے ہم نے پارلیمنٹ میں مردم شماری کا معاملہ اٹھایا، حالات کی تبدیلی کی باتیں کراچی تک سن رہے ہیں۔ وفاقی وزیر حماد اظہر کا گیس بحران پر قابو پانے کا دعویٰ، کہتے ہیں ہم نے گیس کا مسئلہ حل کرنے کے لیے کافی اقدامات کیے، پہلی بار سردیوں میں فرٹیلائز پلانٹس بند نہیں ہو رہے ہیں۔ لاہور میں مسلم لیگ نون کے رکن مرزا جاوید کا انوکھا احتجاج، اسمبلی کے باہر سڑک پر پیٹرول کی بوتلیں بانٹنے لگے۔ پیٹرول کی بوتلیں لینے کے لیے شہریوں کا ہجوم اکٹھا ہوا۔ مرزا جاوید کہتے ہیں کہ آئندہ لوگ مٹھائی کی بجائے پیٹرول کے تحفے کے طور پر لے جائیں گے۔ کراچی کے علاقے صدر وکٹوریہ شاپنگ سینٹر کے 5ویں فلور پر ریڈی میڈ گارمنٹس کے گوداموں میں لگنے والی آگ پر قابو پا لیا گیا، تاہم کولنگ کا عمل جاری ہے۔ تازہ ترین صورتحال جانتے ہیں بیورو چیف کراچی عبدالقدیر رانا سے۔ جی عبدالقدیر رانا۔ دیکھیں جی، صدر میں جو وکٹوریہ شاپنگ سینٹر ہے اس میں جو آتش زدگی کا واقعہ ہوا تھا، ابھی تک ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ آگ پر جو ہے جو فائر بریگیڈ کا عملہ ہے اس نے کنٹرول کر لیا تھا، لیکن ابھی بھی جو ہے کولنگ کا عمل جاری ہے۔ اس دوران بھی جو کیونکہ دکانوں کے اندر یہ کپڑے کا سیزن ہے اور سردیوں کے حوالے سے جو کپڑے لائے گئے تھے بڑی تعداد میں جو ہے وہ مال رکھا ہوا تھا، اس میں ابھی بھی کہیں کہیں آگ بھڑکتی ہے، پھر اس پر کنٹرول کر لیا جاتا ہے۔ اور یہ میرے عقب میں یہ بلڈنگ واقع ہے وکٹوریہ شاپنگ سینٹر، یہاں پر جو ہے فائر بریگیڈ کی تقریباً
1 दर्जन से ज़ायद गाड़ियाँ जो हैं वो इस अमल में हिस्सा ले रही हैं और फायर ब्रिगेड का अमला भी यहाँ पर मौजूद है। इसके अलावा सिंध पुलिस और पाकिस्तान रेंजर्स समेत दीगर इदारों के जो अफसरान और जवान हैं वो भी यहाँ पर मौजूद हैं और यहाँ पर मुख्तलिफ रहनुमा भी आ रहे हैं, ताजिर रहनुमा भी शामिल हैं, सियासी रहनुमा वो भी जो है यहाँ पर विज़िट कर रहे हैं। विक्टोरिया शॉपिंग सेंटर जो है ये पहला वाक़या नहीं है, हालिया दिनों में ये। बहुत शुक्रिया अब्दुल कदीर राना। यहाँ पे वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। इदारे तहकीकात इस्लामी के ज़रिए-ए-तमाम वर्कशॉप का इनेकाद किया गया। इख्तितामी सेशन से खिताब में मुकर्ररीन का कहना था कि पैगाम पाकिस्तान कौमी बयानिया फ़र्द तक पहुँचना चाहिए। इस्लामाबाद में मुनक्दा वर्कशॉप में मुख्तलिफ शोबाजात से ताल्लुक रखने वाले अफराद ने शिरकत की। मुंतज़मीन का कहना था कि मकसद पैगाम पाकिस्तान को फ़र्द तक पहुँचाना है। पहले मराहल उसके इंट्रोडक्शन के थे, आर्टिकुलेशन के थे, इनॉग्रेशन के थे, अब उसके ज़रिए रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ पाकिस्तानी सोसाइटी जो हो रही है, हम कोशिश कर रहे हैं कि एक पाकिस्तान खूबसूरत गुलदस्ते की तरह बन जाए। मुकर्ररीन का कहना था कि पैगाम पाकिस्तान आईने पाकिस्तान के बाद अहम दस्तावेज है, अमल दरामद होना चाहिए। जब कौम खड़ी हो जाती है और कौम खड़ी होती है, कौम के मेमार जो हैं वो आप लोग हैं। पैगाम पाकिस्तान हमारे मुल्क का नैरेटिव है और हमारी नौजवान नस्ल के लिए एक पैगाम है बर्दाश्त का। सब मिलकर इस मुल्क के अंदर अमन को कायम करें ताकि इस मुल्क के अंदर इकोनॉमिक जो है वो डेवलपमेंट आ जाए और मुल्क जो है वो तरक्की कर जाए। शुरका ने मुंतज़मीन की काविश को सराहते हुए कहा कि माशरे में अमन व भाईचारे के फरोग के लिए हम सबको अपना किरदार अदा करना चाहिए। कैमरामैन हुसैन बलगारी के साथ अलमदार बलोच, सच न्यूज़, इस्लामाबाद। सऊदी सफीर की सरबराही में सऊदी वफ़द ने वज़ीर दाखिला शेख रशीद से मुलाकात की है। मुलाकात में पाकिस्तान सऊदी अरब ताल्लुकात समेत बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर बातचीत की गई। नाजिम जोखियों कत्ल केस का मामला, मुद्दई अफजल जोखियों की दरख्वास्त पर नई मुश्तरका तहकीकाती टीम बना दी गई। DIG क्राइम एंड इन्वेस्टिगेशन सिंध की जानिब से हुक्मनामा जारी कर दिया गया। मुजफ्फराबाद में पुलिस एहलकार ने अपने 4 मासूम बच्चों को होटल के कमरे में बंद करके बीवी को कत्ल कर दिया। पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार करके तहकीकात का आगाज कर दिया है। शहबाज शरीफ खानदान के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस, गिरफ्तार मुलजिम अली अहमद 14 रोजा जिस्मानी रिमांड पर नैब के हवाले। अदालत का मुलजिम को 1 दिसंबर को दोबारा पेश करने का हुक्म। कराची समेत सिंध में डेंगू केसेस तेजी से बढ़ने लगे। सिंध में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान डेंगू के 46 नए केसेस सामने आए हैं। नामवर कोपैमा साजिद सतपारा को माउंट एवरेस्ट सर करने के मिशन के दौरान नफसियाती मसाइल का सामना करना पड़ा। मकामी कोहपैमाओं और नेपाल में पाकिस्तानी सफारतखाने के ताउन से उनको बेस कैंप से खटमंडो पहुंचा दिया गया है। मुत्तहिदा अरब अमारात ने मजलूम फ़लस्तीनियों के खून का सौदा कर दिया। तारीख में पहली बार नाजायज सयोनी रियासत का झंडा UAE के सदारती महल पर लहरा दिया गया है। रूस की जानिब से अपने ही खलाई सैटेलाइट की तबाही ने अमरीका बहादुर को परेशान कर दिया। अमरीकी इंतजामिया ने मिसाइल तजर्बे को इंतहाई खतरनाक और गैर जिम्मेदाराना करार दे दिया है। बांग्लादेश के खिलाफ जुमा से शुरू होने वाली 3 T20 मैचेस पर मुश्तमिल सीरीज के लिए पाकिस्तानी टीम की तैयारियां जारी हैं। ऑलराउंडर शुएब मलिक और कप्तान बाबर आजम ने टीम को ज्वाइन कर लिया। कोरोना टेस्ट मनफी आने के बाद दोनों ने आज ट्रेनिंग सेशन में हिस्सा भी लिया।